बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंग्लिश के आसान असबाक हैं। मैं हूँ मोहम्मद नाज़मीन अत्थर। आज के सबक में हम 21 सेंटेंसेस पढ़ रहे हैं। इनमें कुछ सेंटेंसेस बेसिक लेवल की इंग्लिश को कवर करेंगे और कुछ सेंटेंसेस एडवांस्ड लेवल पर हमारे काम आएंगे। एक बात सबक शुरू करने से पहले एवरी डे और डेली के हवाले से अर्ज़ करते चलें कि एवरी डे इसका मतलब है हर रोज़ और इसका मतलब है रोज़ाना, और डेली का मतलब भी है रोज़ाना, हर रोज़ के लिए अगर आप कोई काम बता रहे हैं कि मैं रोज़ाना ये काम करता हूँ, तो आप डेली का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं और एवरी डे का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लिखते हुए एवरी को अलग और डे को अलग भी लिख सकते हैं और एक साथ भी लिख सकते हैं। एवरी डे और डेली इसका मतलब होता है रोज़ाना, हर रोज़। हमारे सबक का पहला सेंटेंस है आई एम हेडेड होम। हेड का माना सर होता है और आई एम हेडेड होम का यहाँ माना है, ये एडवांस लेवल की इंग्लिश है। इसका मतलब है मैं घर से निकल रहा हूँ, मैं घर से रवाना हो रहा हूँ। आई एम हेडेड होम यानी मैं घर छोड़ रहा हूँ, घर से निकल रहा हूँ। आई एम लीविंग फॉर द डे। आई एम लीविंग फॉर द डे इसका मतलब है कि आज के दिन जो मेरी मसरूफ़ियत है, मैं उस मसरूफ़ियत को सर अंजाम देने के लिए अपना घर छोड़ रहा हूँ, यानी अपने घर से रवाना हो रहा हूँ। आई एम हेडेड होम, मैं घर से चल पड़ा हूँ, मैं घर से रवाना हो चुका हूँ। आई एम लीविंग फॉर द डे, मैं रोज़मर्रा के उमूर सर अंजाम देने के लिए, रोज़मर्रा के फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए घर से रवाना हो रहा हूँ। लीव का मतलब है छोड़ना, और लीव छोड़ना, लेफ्ट छोड़ दिया, लेफ्ट का माना छोड़ दिया। अक्सर ऐसा होता है कि जो व्हाट्सएप के ग्रुप्स हैं उसमें से जब आदमी निकलता है तो एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि फ़लाँ शख्स लेफ़्ट, यानी वो छोड़ गया। इसी लेफ़्ट का माना बायां भी होता है। माई राइट हैंड यानी मेरा दायां हाथ, माई लेफ़्ट हैंड मेरा बायां हाथ। राइट साइड यानी दाएं जानिब, बाएं साइड यानी लेफ़्ट साइड। माई टीचर लेट मी ऑफ अर्ली। मेरे उस्ताद साहब ने आज मुझे जल्दी छुट्टी दे दी। माई टीचर लेट मी ऑफ अर्ली, मेरे उस्ताद साहब ने या मेरी उस्तानी साहबा ने आज मुझे जल्दी छुट्टी दे दी, यानी वक्त से पहले छुट्टी दे दी। अर्ली, EARLY, अर्ली, EARLY, अर्ली इसका मतलब है पहले। इसमें ई साइलेंट है, ARLY, अर्ली, ये स्पेलिंग बोले जाएंगे अर्ली। अगर LY हटा दिया जाए तो ईयर बन जाता है, EAR, ईयर, और LY लगाने से ई साइलेंट हो जाएगा और ये हो जाएगा अर्ली। अगर हम ए को साइलेंट करते हैं तो तब भी प्रोनाउंसिएशन वही रहेगा, अर्ली। माई टीचर लेट मी ऑफ अर्ली, मेरे टीचर ने मुझे आज जल्दी छुट्टी दे दी। लेट मी ऑफ इसका मतलब है छुट्टी करना, लेट मी ऑफ यानी छुट्टी करना। वैसे लेट का माना है इजाज़त देना, यानी मेरे उस्ताद साहब ने मुझे जल्दी छुट्टी करने की इजाज़त दे दी। अर्ली का मतलब होता है पहले, लेकिन यहाँ इस जुमले में हम जल्दी का माना भी करेंगे। गोया दो मीनिंग्स हैं इसके, एक जल्दी और एक पहले। आई गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, मैं सुबह सवेरे उठा करती हूँ, मैं सुबह जल्दी उठा करता हूँ। आई गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग। हिज टीचर लेट हिम ऑफ अर्ली, उसकी उस्तानी साहबा ने उसको जल्दी छुट्टी दे दी। माई टीचर लेट मी ऑफ अर्ली, और हिज टीचर लेट हिम
ऑफ अर्ली, उसके टीचर ने, उस लड़के की टीचर ने उसको जल्दी छुट्टी दे दी। Our teacher let us off every day. Our teacher let us off early. हमारे उस्ताद ने हमें जल्दी छुट्टी दे दी। तो माई के साथ हम मी, हिज के साथ हिम और अवर के साथ अस का प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे। आई लेफ्ट वर्क अर्ली, लीव की सेकेंड फॉर्म लेफ्ट है। ये लेफ्ट यहाँ इस सेंटेंस में यूज़ हुआ है। आई लेफ्ट वर्क अर्ली, इसका मतलब ये है कि मैं काम से जल्दी छुट्टी लेकर वापस आ गया, या जिस जगह मैं जॉब करता हूँ वहाँ से मैं जल्दी निकल गया। आई लेफ्ट वर्क अर्ली, मैं जॉब वाली जगह से जल्दी छुट्टी करके आ गया। या माई बॉस लेट मी ऑफ अर्ली, मेरे जो अफसर हैं उन्होंने मुझे जल्दी छुट्टी दे दी या जल्दी जाने की इजाज़त दे दी। आई लेफ्ट वर्क अर्ली, मैं काम से जल्दी वापस आ गया। और माई बॉस लेट मी ऑफ अर्ली, मेरे अफसर ने, मेरे बॉस ने मुझे जल्दी छुट्टी दे दी। आई एम बिज़ी विद वर्क, मैं काम में बहुत मसरूफ़ हूँ। आई एम बिज़ी विद वर्क, मैं काम में मसरूफ़ हूँ। ये बेसिक लेवल की इंग्लिश है। आई एम बिज़ी विद टीचिंग, मैं टीचिंग करने में मसरूफ़ हूँ। आई एम बिज़ी विद कुकिंग, मैं खाना पकाने में मसरूफ़ हूँ। आई एम बिज़ी विद क्लीनिंग, मैं घर की सफाई सुथराई में बिज़ी हूँ। आई एम बिज़ी विद वॉशिंग डिशेस, आई एम बिज़ी विद वॉशिंग डिशेस, मैं बर्तन धोने में मसरूफ़ हूँ। ये सारे सेंटेंसेस आप बोल सकते हैं, बना सकते हैं। आई एम बिज़ी विद ड्राइंग, मैं ड्राइंग करने में मसरूफ़ हूँ। और इन सेंटेंसेस की एडवांस लेवल की इंग्लिश यूँ होगी, आई एम गेटिंग बिज़ी, आई एम गेटिंग बिज़ी विद वर्क, यानी आई एम और बिज़ी के दरमियान आप गेटिंग का वर्ड इस्तेमाल करेंगे तो ये एडवांस लेवल की इंग्लिश हो जाएगी, यानी यही सेंटेंसेस अच्छे हो जाएंगे। आई एम गेटिंग बिज़ी विद वर्क, आई एम गेटिंग बिज़ी विद कुकिंग, आई एम गेटिंग बिज़ी विद वॉशिंग डिशेस। आई एम बिज़ी विद वर्क, आई एम getting busy with work, I'm busy with teaching, I'm getting busy with teaching. She got busy with work, ये got busy हो गया, यानी getting की ये सेकंड फॉर्म है get की, got। she got busy with work, वो काम में बहुत मसरूफ़ थी। she got busy with work, वो काम में बहुत मसरूफ़ थी। या she got stuck at work, वो काम में बहुत मसरूफ़ थी। stuck का मतलब है चिपक जाना। स्टिक का माना छड़ी भी होता है, STIC के स्टिक, और स्टिक का माना चिपकना भी है। स्टिक की फॉर्म है स्टक, यानी काम के साथ वो चिपक गई, यानी मसरूफ़ हो गई। she got busy with work, वो काम के साथ काम में मसरूफ़ थी या वो काम में मसरूफ़ हो गई। और she got stuck at work, वो काम के साथ काम में मशगूल थी, यानी बहुत ज़्यादा काम उसका था और वो काम में मशगूल थी। she was working late every day, she was working late every day, वो रोज़ाना देर तक काम कर रही थी, वो रोज़ाना देर तक काम कर रही थी। और she had to work overtime every day, ओवरटाइम का मतलब भी ये है कि वर्किंग लेट, कि थोड़ी ताख़ीर तक काम करना। अगर 5 बजे छुट्टी होती है और आपने 6 बजे छुट्टी की है, इसका मतलब है आपने 1 घंटा ओवरटाइम लगाया, यानी काम से वक्त से
زیادہ وقت آپ نے دیا، جو مقررہ وقت ہے اس سے زیادہ اگر آپ کام کر رہے ہیں تو جتنا وقت آپ نے زیادہ کام کیا ہے اس وقت کو اوور ٹائم کہا جاتا ہے۔ شی واز ورکنگ لیٹ ایوری ڈے، وہ روزانہ دیر تک کام کرتی تھی یا کر رہی تھی، اور شی ہیڈ ٹو ورک اوور ٹائم ایوری ڈے۔ شی ہیڈ ٹو ورک، ہیڈ کے بعد اگر ٹو لکھا ہو یا ہیو کے بعد ٹو لکھا ہو یا ہیز کے بعد ٹو لکھا ہو TO2، تو اس کا معنی ہو جاتا ہے کہ مجبوراً وہ کام کرنا پڑا یا وہ کام کرنا ضروری ہو گیا تھا، اس لیے وہ کام کیا گیا۔ شی ہیڈ ٹو ورک، اس خاتون کو کام کرنا پڑتا تھا اوور ٹائم زیادہ، ایوری ڈے ہر روز اس خاتون کو وقت سے زیادہ کام کرنا پڑتا تھا۔ گیٹنگ آف یعنی کام سے واپس آنا۔ I leave work place at 6 o'clock، یعنی میں 6 بجے، شام کے 6 بجے کام کی جگہ سے واپس آ جاتا ہوں یا آ جاتی ہوں۔ لیو کا مطلب چھوڑ دینا۔ صبح ہم کہہ رہے تھے کہ ہم نے آئی ایم ہیڈیڈ ہوم یا آئی ایم لیونگ فار دا ڈے، میں کام کے لیے گھر چھوڑ رہا ہوں یا گھر سے روانہ ہو رہا ہوں، اور اب یہاں آئی لیو ورک پلیس ایٹ 6 o'clock، میں اپنے آفس سے یا جس جگہ میں کام کرتا ہوں یا کرتی ہوں وہاں سے 6 بجے نکلا کرتا ہوں، روانہ ہوتا ہوں، یعنی گھر کی جانب۔ اور آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں آئی گیٹ آف ورک ایٹ 6، کہ میں 6 بجے اپنے کام سے چھٹی کرتا ہوں اور واپس آتا ہوں۔ آئی ایم لیونگ فار دا ڈے، آپ فار دا ڈے کی جگہ فار دا جاب اور فار دا ورک بھی بول سکتے ہیں۔ آئی ایم لیونگ فار دا ڈے یا آئی ایم لیونگ فار دا ورک یا آئی ایم لیونگ فار دا جاب، یہ سارے سینٹنسز آپ اس اعتبار سے بول سکتے ہیں کہ جب آپ اپنے گھر سے کام کی جانب روانہ ہو رہے ہوں۔ اگر آپ کسی اسکول میں کام کرتے ہیں، ٹیچر ہیں، آئی ایم لیونگ فار دا اسکول، اور آپ آفس کا ورڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں، آئی ایم لیونگ فار دا آفس۔ اور آپ اگر کسی فیکٹری میں کام کرتے ہیں، آئی ایم لیونگ فار دا فیکٹری، اور کسی ہاسپٹل میں کام کرتے ہیں، آئی ایم لیونگ فار دا ہاسپٹل۔ آپ کسی پوسٹ آفس میں کام کرتے ہیں تو آئی ایم لیونگ فار دا پوسٹ آفس۔ امید کرتے ہیں کہ سبق کا یہ حصہ آپ نے سمجھ لیا ہوگا۔ اگر اس حوالے سے آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو میرا نمبر ہے 0333279767۔ میرا نام ہے محمد نازمین اطہر۔ سبق کا اگلا حصہ ہے کین یو لسن می، اس کا مطلب ہے کہ کیا آپ مجھے سن رہے ہیں، یعنی میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ میری آواز پست ہو، سلو ہو، اور آپ کے کانوں تک، آپ کی سماعتوں تک میرے الفاظ نہ پہنچ رہے ہوں۔ تو جن سے آپ مخاطب ہیں ان سے پوچھنے کے لیے کہ آپ کی آواز وہ صحیح انداز کے ساتھ سن رہے ہیں تو یہ سینٹینس بولا جاتا ہے کین یو لسن می۔ لیکن اگر آپ بول رہے ہیں، مناسب آواز میں بول رہے ہیں، توجہ کی کمی ہے سامعین اور لسنرز کی جانب سے، ایسی صورت میں آپ کہیں گے آر یو لسننگ می، کہ کیا آپ سن رہے ہیں مجھے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں یا چاہ رہی ہوں، تو کیا آپ میری آواز میری طرف متوجہ ہیں یا نہیں، یعنی توجہ سے میری بات سن رہے ہیں یا کہ نہیں۔ نیکسٹ سینٹینس ہے اٹس سنی۔ اٹس سنی کا مطلب ہے کہ سورج چمک رہا ہے، سن سورج کو کہتے ہیں، سنی جب دھوپ نکلی ہوئی ہو تو ایسی کنڈیشن میں ہم کہتے ہیں اٹس سنی۔ اور اس کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں دا سن از شائننگ، دا سن از شائننگ، یعنی سورج چمک رہا ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے، سورج چمک رہا ہے، دو طرح ہم کہہ سکتے ہیں اٹس سنی اور دا سن از شائننگ۔ اٹس ریننگ ٹوڈے، آج
بارش ہو رہی ہے، یا اس وقت بارش ہو رہی ہے، اٹس ریننگ. اور آج پورا دن بارش ہو رہی ہے، اٹس ریننگ ٹوڈے. آج سارا دن بارش ہو رہی ہے. اور اگر ہم یہ کہنا چاہیں کہ گزشتہ کل بارش ہوئی تھی تو ہم کہیں گے اٹ واز ریننگ یسٹرڈے. اٹ واز ریننگ یسٹرڈے. کین یو لسن می؟ کیا آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے؟ آر یو لسننگ می؟ کیا آپ توجہ سے میری بات سن رہے ہیں؟ اٹس سنی. دھوپ نکلی ہوئی ہے. دا سن از شائننگ. سورج چمک رہا ہے یعنی دھوپ نکلی ہوئی ہے. اٹس ریننگ. اٹ از ریننگ یعنی اٹز ریننگ. زیڈ کی آواز آئے گی. اٹز ریننگ. بارش ہو رہی ہے. اٹس ریننگ ٹوڈے. آج بارش ہو رہی ہے. اٹ واز ریننگ یسٹرڈے. کل بارش ہوئی تھی. آج کے سبق کا یہاں اختتام ہوتا ہے. نئے سبق کے ساتھ محمد نازمین اطہر دوبارہ حاضر خدمت ہوگا. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.